والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم۔ استاد محترم جناب شیخ القرآن حضرت مولانا عبد المالک صاحب، برادر محترم جناب مولانا جاوید قصوری صاحب، میری ضلع جناب ذکر اللہ مجاہد صاحب، اور میرے بہت ہی قابل احترام بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اجتماع ارکان میں آپ سب شریک ہیں، اور یہ جائزے کا اجتماع تھا۔ آپ سب لوگوں نے حلف رکنیت اٹھایا ہے، آپ سب لوگوں نے شعوری طور پر بیعت کیا ہے، آپ سب لوگوں نے ایک سمیع اور خبیر اللہ کو اپنے اوپر گواہ بھی بنایا ہے۔ آپ سب لوگ داعی اللہ ہے، آپ سب لوگ مجاہد فی سبیل اللہ ہے، آپ سب لوگ دنیا میں بھی اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہیں، اور آپ سب لوگ ایک بہت بڑے اور عظیم مقصد کے خاطر جماعت اسلامی میں شامل ہو گئے ہیں۔ اس لحاظ سے آپ بڑے خوش قسمت لوگ ہیں۔ 2020 رخصت ہوا، اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے بہت قیمتی لوگ بھی ساتھ لے گئے، اور اب 2021 میں بھی 10 دن گزر گئے۔ 2020 میں ہمارے قائد سید منور حسن صاحب رحلت فرما گئے، ہمارے ہر دل عزیز بھائی جناب عبدالغفار عزیز صاحب ہم سے جدا ہو گئے، عوام کا ایک سچا خادم جناب نعمت اللہ خان صاحب رحلت فرما گئے، ملتان سے رکن شورا عزیر لطیف سے رحلت فرما گئے، آپ کے شہر لاہور کا طویل عرصہ تک کام کرنے والے بشیر عارف صاحب جدا ہو گئے، ہمارے ایک بہت خاموش مجاہد جناب شیخ عمر فاروق صاحب جدا ہو گئے، اور بہت سارے لوگ چلے گئے، اور آپ لوگ زندہ ہیں۔ قرآن حکیم میں تذکرہ ہے، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاہدوا اللہ علیہ، مومنوں میں کچھ ایسے لوگ تھے جنہوں نے اپنا وعدہ پورا کر کے دکھایا۔ تو ان لوگوں نے اپنا وعدہ پورا کر کے دکھایا، زندگی کے آخری لمحے تک کام کرتے رہے۔ اور میں نے عبدالغفار عزیز صاحب کو دیکھا کہ جب وہ چارپائی سے واش روم تک جانے کے قابل نہیں رہے، پھر بھی وہ اپنے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے لیپ ٹاپ اپنی سینے پر رکھ کر دنیا جہان سے رابطے میں مصروف رہے، اور مجھے بتایا کہ سراج بھائی اس وقت یہ میری چارپائی ہی عالمی اسلامی تحریکوں کا مرکز ہے۔ مولا علی قاری نے فرمایا ہے کہ الاستقامت خیر من الف کرامت، اللہ کے راستے میں استقامت 1000 کرامات سے بہتر ہے۔ اللہ رب کریم ان کی سعی کو، ان کی
जद्दोजहद को, उनके दिन रात मेहनत को अपने हुजूर में कबूल फरमाए। आप रुकन है, एक नजरियाती कारकुन है। रुकन होने का मतलब यही है कि आपने वो पूरा फलसफा कबूल किया है और इस दुनिया में इस्लामी निज़ाम के लिए इस्लामी तहरीक ने जो स्कीम बनाया है, आप वो सारा स्कीम समझ चुके हैं और उस स्कीम और उस लाहे अमल में अपनी सलाहियतों को कुर्बान करने का अहद कर चुके हैं। इंसान के साथ चूंकि एक शैतान भी होता है उसको गुमराह करने के लिए, तो कभी कभार इंसान इस गलतफहमी में मुब्तला हो जाता है कि मैं जमात इस्लामी में शामिल हूं तो ये मेरा एहसान है जमात इस्लामी पर। और ये बात आज की नहीं है, सूरह अल-हुजुरात में अल्लाह ताला ने खुद जवाब दिया है कि वो लोग जो आकर आप पर एहसान जताते हैं उनको जवाब दे दे कि बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान, ये तो तुम्हारे ऊपर अल्लाह का एहसान है कि उसने आपको हिदायत के रास्ते पर डाला है। इन कुंतुम स्वादिकीन, अगर आप स्वादिक है, अगर आप सच्चे हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों, झंडा आप लोगों के हाथ में है, कलमे का आलम अब आप लोगों के हाथ में है। एक मैदान में कलमे का झंडा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम हजरत जाफर रदियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में था, तो दुश्मन ने उसके दाएं हाथ पर वार किया तो उसने बाएं हाथ में झंडा उठाया। तो दुश्मन ने उसके बाएं हाथ पर वार किया तो उसने अपने कटे हुए दोनों बाजुओं को अपनी सीने के साथ लगाकर झंडे को जमीन पर गिरने नहीं दिया। और अब झंडा आप लोगों के हाथ में है। आप हिज़्बुल्लाह है और आपका मुकाबला हिज़्बुश शैतान के साथ है। आपके बारे में अल्लाह ताला ने बिल्कुल वाज़ेह फरमाया है कि फ़इन्न हिज़्बल्लाहि हुमुल गालिबून, ये हिज़्बुल्लाह अल्लाह का हिज़ब ये गालिब होकर रहेगा। इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, बातिल ने मिटना है। इस अकीदे के साथ आप लोगों ने काम करना है। जमात इस्लामी के अंदर जो कायद हो, अमीर हो, कारकुन हो, जो एक दूसरे को मायूस करता है, यह शैतान के लिए रास्ता हमवार करता है। हमारे इस काम में मायूसी नहीं है। जो सबसे बड़ा आखिरी काम है, इस रास्ते में अगर आपकी जान भी चली जाए, उसी लम्हे पर अल्लाह फरमाता है कि बल अहयाउम वलाकिन ला तशउरून, अब ये जिंदा हुआ, ये जिंदा है, आप नहीं जानते हैं। इसलिए कामयाबी का रास्ता है, इसमें कोई तावान और खसारा नहीं है। हमारी कामयाबी और नाकामी का वो तराजू और मीजानिया और मायारी नहीं है जो दुनिया का है। हमारा मायार वही है, कुरान ने फरमाया है कि जो जहन्नम से निजात पाने में कामयाब हो गया और जन्नत का मुस्तहक हो गया, वही कामयाब है। बस लिहाजा हम एक नजरियाती और बैनुल अक़वामी सतह पर इस वक्त जंग में है। हमारा दुश्मन चारों तरफ से आलम इस्लाम के वसाइल पर कब्जा कर चुके हैं। हमारी मिल्लत का, मुल्कों का जो अशराफिया है, वो इस हक और बातिल के जंग में हुक्मरान है या मुआशरे का अशराफिया है, वो इस जंग में दुश्मन के सफ में खड़े हैं। और दुश्मन चाहता है कि आलमी हुकूमत हो उनका।
ایک دجالی نظام ہو اور چاہتے ہیں کہ عالمی عدالت ہو، فیصلے وہ کرے، چاہتا ہے کہ ایک نصاب ہو جو دجال دے دے، مسلمان اپنے بچوں کو وہ پڑھائیں، چاہتا ہے کہ عالمی معیشت ہو، کرنسی کی کیا قیمت ہو اس کا فیصلہ بھی وہ کرے، حرام اور حلال کے فیصلے بھی وہ کرے، چیزوں کی قیمتوں کا تعین بھی وہ کرے، کون کس ملک کا لیڈر ہوگا آئندہ، آج کا بھی اور آئندہ کا، اس کا فیصلہ بھی وہ کرے گا، اور یہ فیصلہ بھی وہ کرے گا کہ مصلح کون ہے اور دہشت گرد کون ہے، کس کو اس دنیا میں جینا ہے اور کس کو اس دنیا میں نہیں جینا ہے، کتنا کپڑا استعمال کرنا ہے، آپ کو خواتین کو کیا سننا ہے اور کیا نہیں سننا ہے، یہ فیصلہ دجالی نظام کرے گا۔ ہمارا بیانیہ یہی ہے کہ ان الحکم الا للہ، حکم نہیں چلے گا مگر اللہ کا چلے گا، زمین اور آسمان اللہ کی ہے۔ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، اس لیے آپ نے اس چیلنج کو قبول کیا ہے کہ میں نہیں مانتا ہوں اس نظام کو، آپ باغی ہیں، بغاوت کا حکم بھی اللہ نے دیا ہے، فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، جس نے طاغوت سے انکار کیا اس نے ایک مضبوط سہارے کو پکڑ لیا۔ جماعت اسلامی میں شامل ہو کر آپ ہر طرح کی بندگی سے آزاد ہو گئے ہیں اور ایک وحدہ لا شریک کا غلام اور بندہ بن گئے ہیں۔ یہ جماعت اللہ کا وہ وعدہ ہے، اس کا تسلسل ہے کہ نحن نزلنا الذکر وإن له لحافظون، میں نے حق دیا ہے اور اس حق کی حفاظت میں کر رہا ہوں۔ ہر عرصے میں ایسے لوگ اٹھے ہیں، یہ ایک کاروان ہے، کبھی اس کی قیادت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھی، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا جنازہ بھی جیل سے نکلا ہے، امام احمد بن حنبل کو اتنا مارا گیا کہ اگر اس کوڑے سے کسی ہاتھی کو بھی وہ اتنا ہی مارتے تو وہ بھی مرتے، لیکن ہر لمحے میں اسلامی تحریک کے کارکنان نے ایک دوسرے کو تسلی دی کہ استقامت اختیار کرنا۔ ایک بیٹے کو ایک ماں نے اپنے گود میں لیا، حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ خود 95 سال کی عمر میں تھی، اندھی ہو گئی تھی، بینائی ختم تھی، تو اس نے بیٹے سے پوچھا کہ یہ آپ نے کیا پہنا ہے؟ اس نے کہا کہ یہ لوہے کا قمیص ہے تاکہ تلوار کا اثر نہ پڑے اور یہ لوگ میری موت کے بعد میری لاش کا مسئلہ نہ کرے۔ اس ماں نے کہا کہ یا بنیا، اے میرے بیٹے، ان کنت علی حق فاصبر علیہ، اگر آپ کو یقین پہ ہے، اگر آپ یقین رکھتے ہیں کہ آپ حق پر ہیں، پھر صبر کرو، موت سے مت ڈرنا۔ جب آپ ایک بار اللہ کی حضور قربان ہو جائے، کوئی آپ کا چمڑا پاؤں کی طرف سے یا کوئی گردن کی طرف سے ادھیڑے، کوئی احساس نہیں رہے گا آپ کا۔ اس لیے انہوں نے کہا ان چیزوں کو دور پھینک کے اور مقابلہ کرو، لیکن اگر آپ کو یہ یقین نہیں ہے کہ آپ اللہ کے خاطر لڑ رہے ہیں تو پھر آپ کی قسمت پر اور آپ کی اس عمل پر مجھے بہت افسوس ہے۔ اگر میرا ایمان اور آپ کا ایمان ہے کہ ہم جس راستے پر چلتے ہیں یہ حق ہے، پھر یہ نہ دیکھے کہ دنیا آپ کی بارے میں کیا کہتی ہے، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ کا حکم کیا ہے، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے۔ میرے بہت ہی پیارے بھائیوں، ہم پارٹی نہیں ہے، ہم ایک دینی تحریک ہے، ہم اس طرح کوئی مذہبی گروپ بھی نہیں ہے
दीन के लिए मजहब का लफ्ज इस्तेमाल करना, यह दीन को महदूद करना है। मजहब तो किसी मसलक का नाम हो सकता है, हम दीनी तहरीक है, हम दीनी तहरीक है। इसलिए हम फर्द की तब्दीली चाहते हैं, हम कल्ब नजर की तब्दीली चाहते हैं, हम आपकी दुआ तमन्नाओं को, आरज़ुओं को तब्दील करना चाहते हैं, हम घर भी, मुआशरा भी तब्दील करना चाहते हैं, हम निजाम को तब्दील करना चाहते हैं। और इस वक्त बातिल और हक की लड़ाई वो कुछ इबादत पर नहीं है कि अमेरिका और उसके हवारी या दज्जाली निजाम का नंबरदार चाहते हैं कि हम नमाज न पढ़े, जिक्र अस्कार और रोजा और हज, इस पर लड़ाई नहीं है। वो चाहते हैं कि इनफरादी आमाल में आप आजाद है, लेकिन इज्तिमाई मामलात में दीन को न लाना। आप इज्तिमाई मामला है मईशत, इज्तिमाई मामला है सियासत, इज्तिमाई मामला है हुकूमत, इज्तिमाई मामला है तालीम, इज्तिमाई मामला है अदालती निजाम। इन इज्तिमाई मामलात में इस्लाम को दखील न करना, बाकी किसी कोने में बैठकर अल्लाहू अल्लाहू क्या करे, हम इससे कोई गिला नहीं है, बल्कि इसको प्रमोट करने की कोशिश करते हैं कि मस्जिद के कोने में बैठकर अल्लाहू अल्लाहू क्या करे। मेरे बुजुर्गों और भाइयों, लेकिन आपने तागूत के खिलाफ ऐलान जंग किया है, आपने आजादी का ऐलान किया है। जिस तरह हजरत अम्मार बिन यासिर घर आते हैं रात के वक्त, अपनी अम्मी को कहानी सुनाते हैं कि मैं दार अरकम गया और मेरी मां, आज के बाद आपका ये बेटा लात और मनात और उज़्ज़ा और हुबुल का बंदा नहीं रहा, और आज के बाद आपका ये बेटा अबू लहब, अबू जहला और उतबा और शीबा का गुलाम नहीं रहा, आज के बाद मैं आजाद हूं। ठीक है, मैं झूंपड़ी में रहता हूं, लेकिन मैं आजाद हूं। मेरे साथ अगर एक वक्त का खाना है और एक वक्त का नहीं है, लेकिन मैं अस्तबल की उस जानवर से करोड़ दर्जा बेहतर हूं जिसके अस्तबल में हर तरह के खाने मौजूद होते हैं, लेकिन उसके गले में किसी और के गुलामी का तोक और रस्सी होती है। हम आजाद है, ला इलाहा इल्लल्लाह ने हमें आजादी से नवाजा है, इससे बड़ी कोई इज्जत नहीं हो सकती। मेरे बहुत ही प्यारे भाइयों, बहनें भी मौजूद है, कुरान में आपका तस्करा है। आप जब कुरान खोलते हैं तो उसमें अपना तस्करा जरूर देखें। उसमें अल्लाह ने अपना जिक्र भी किया है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं रब्बुल आलमीन हूं। लेकिन आपका तस्करा भी किया है कि अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइहून अर्राकिऊन साजिदून अल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाह। अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है, आपको पता है अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है। तो जिससे अल्लाह मोहब्बत करता है, कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह ताला ने आपका जिक्र किया है कि तौबा करने वाले हैं, इबादत गुजार है, हमद बयान करने वाले हैं, रोजा रखने वाले, रुकू करने वाले, सजदा करने वाले, ये मेरे प्यारे बंदे, ये मेरे महबूब बंदे। और फिर फरमाता है वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ये भी मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। इसलिए वक़्त की कमी है, लेकिन आप जमात इस्लामी हैं। आपका पहला काम अपनी जात को बेहतर बनाना, खूबसूरत बनाना, अपने खानदान और सारी इंसानियत के लिए कारआमद बनाना, अपने आप को शमा की तरह रोशन रखना, अपनी जात को एक शजरे सायादार की तरह, पल देने वाला दरख्त भी और साया देने वाला दरख्त की तरह बनाना। चलता फिरता कुरान हो, चलता फिरता किताब हो, खुशबूदार हो, जायकादार हो, आपके अखलाक सबसे अच्छे हो,
آپ کے معاملات سب سے نرالے اور بہتر ہو۔ میرے بھائیوں، اپنی ذات پر توجہ دینا اور ذات پر توجہ دینے کے لیے 5 وقت نماز باجماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ ادا کرنا، ذاتی اصلاح کے لیے روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا، ذاتی اصلاح کے لیے اچھے لوگوں کے مجلس میں زیادہ وقت گزارنا، اس لیے کہ اچھے لوگوں کا جو مجلس ہے وہ اتوار کی دکان کی مانند ہے۔ اور میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ذاتی اصلاح کے لیے غیبت سے اجتناب کرنا یہ بہت بڑی گناہ ہے، بہت بڑی خرابی ہے، تباہ کن بربادی ہے۔ اور رزق حلال کا انتظام کرنا، رزق حلال نہ ہو پیٹ میں، سجدے پر سجدے کرتے رہے اور عمرے پر عمرہ کرتے رہے اور گھر پر لکھے کہ ھذا من فضل ربی، کوئی اثر نہیں ہوتا ہے، کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ آپ کا سب سے اہم کام وہ دعوت کا کام ہے۔ کیا کام ہے؟ دعوت کا کام ہے۔ اب دیکھیے ایک وقت کا پیغمبر کیا فرماتا ہے، رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، پیغمبر فرماتا ہے لیلا و نہارا، اے میرے رب میں کیا کروں، میں نے تو رات دن لوگوں کو بلایا، میں جب بلاتا ہوں تو اپنی انگلیاں اٹھا کر اپنے کانوں میں رکھتے ہیں، اپنے چادر کو لپیٹ کر وہاں سے نکلتے ہیں، پھر رپورٹ پیش کرتے ہیں، اللہ میں نے اس کو انفرادی ملاقاتوں میں بھی اور اجتماعی اجتماعات میں بھی سب کو پکارا، میں نے ان کو توبہ کی طرف بلایا، میں نے اللہ کی طرف سے بارشوں کی، میں نے معیشت اور افرادی قوت اور اریگیشن اور ایگریکلچر ہر چیز کے بہتری کے بارے میں اپنے قوم کے ساتھ وعدے کیے، میرے رب میں نے صبح اور شام یہ کام کیا۔ کیا مطلب ہوا؟ صبح اور شام یہ کام آپ نے کرنا ہے۔ یہ لاہور آپ کا مورچہ ہے، آپ نے خود ایک منصوبہ بنایا، پیارے بھائی 1,26,00,000 کا لاہور ہے۔ جماعت اسلامی کا جو سکیم ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے توپ اور ٹینک اور بندوق کے ذریعے انقلاب نہیں لانا ہے، رائے عامہ کو ہموار کر کے الیکشن کے ذریعے اقتدار تک پہنچنا ہے، اس لیے کہ اقتدار کے بغیر آپ چاہے بھی تو کوئی کام نہیں کر سکتے۔ ہمیں چند دن خیبر میں ملے تھے، یا ہمارے کچھ دوست اردو کی بات کرتے ہیں، ایک چٹ آپ نے، ہماری وہاں کی مادری زبان تو اردو نہیں ہے، خیبر میں ایک بچہ پشتو کے علاوہ اردو بھی سیکھتا ہے، انگریزی بھی سیکھتا ہے، لیکن اختیار ملا تو ہم نے اردو کو سیکریٹریٹ کا سرکاری زبان بنایا، اختیار ملا تو سودی کاروبار پر پابندی لگائی، اختیار ملا تو اپنی سیکریٹریٹ کے مسجد کو عظیم مسجد میں تبدیل کر کے خود وہاں کی امامت اور خطبے کے لیے حاضر ہوتا رہا، تاکہ کلچر عام ہو کہ جو قیادت کرے گا، وزارت کرے گا، صدارت کرے گا، وہ امامت بھی کرے گا۔ جو امامت نہیں کر سکتا ہے مسجد میں، وہ کیسی امامت کبریٰ کی جگہ پر بیٹھ سکتا ہے؟ میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ انگریز کو آپ نے رخصت کیا، ہم ان تمام تحریک آزادی کے مجاہدین کو سلام پیش کرتے ہیں، لیکن انگریز کے نظام کو رخصت کرنے کے لیے دوبارہ آپ کو ایک اختیار کی ضرورت ہے۔ آپ سودی نظام ختم نہیں کر سکتے ہیں، جلسہ کر سکتے ہیں، جب تک آپ کا اختیار نہ ہو۔ آپ اریانی اور فحاشی کے خلاف پوسٹر لگا سکتے ہیں، ختم تب کریں گے آپ جب آپ کے، اس لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ
कौमी असम्बली के 14 हलके हैं और सूबाई हल्के के सूबाई 30 हलके हैं। 1 करोड़ और 26 लाख की आबादी है। तो इस लाहौर को इस्लामी तहरीक का मरकज और गढ़ और यहां के क़ियादत को इस्लामी तहरीक में के हाथ में देने के लिए आप लोग अपने हिस्से का काम करें। अभी आप चाहेंगे भी कि इनकलाब हो, लाहौर के बगैर ये इनकलाब कैसे आएगा? तो आजान का वक्त हुआ और मैं इसी पर इक्तिफा करता हूं ताकि आप लोग नमाज के लिए तैयारी कर ले कि लाहौर में निचले सतह तक तंजीमात नहीं है। लाहौर में ताना और तहसील में लोगों की खिदमत करने के लिए सुबह और शाम हमारे लोग नहीं हैं। लाहौर में मस्जिद के गिर्द हमारे हलके नहीं हैं। इन कागजों की रिपोर्ट से आगे बढ़कर अमली तौर पर काम करने की जरूरत है कि अगर हम बाहर निकले और बाजार के लोग कहें कि हां यहां जमात के लोग आए थे। मैं उस दिन बाहर गया, मुझे बताया गया कि हम तरस रहे हैं लेकिन कोई आदमी नहीं आया। रात मेरे साथ रात में दीर में था, वहां इशा के बाद में रवाना हुआ। पता चला तो धुन की वजह से फिर सुबह में पहुंचा आपके प्रोग्राम के लिए। लेकिन एक जगह पे हम ठहरे, धुन बहुत ज्यादा हो गई। 8-9 नौजवान मिले। मैंने उनसे पूछा कहां के हैं? फरमाया पिंडी का। मैंने कहा जमात इस्लामी का कोई फर्द आप जानते हैं? सारे नौजवान थे। जावेद भाई बताया कि हम किसी फर्द को नहीं जानते। कौन जिम्मेदार है? मैंने आपके अमीर से अब मंसूबा बनाया है कि कम से कम जो मंसूरा के इर्द गिर्द का इलाका है, खैबर पख्तूनख्वा से 20-25 लोगों को लाएंगे ताकि वो यहां 3-4 दिन काम करें। मैं एक बार फिर अर्ज करूंगा कि यहां जो खैबर से लोग आते हैं, बाकी इलाकों से लोग आते हैं, अगर उनका 3 दिन का इज्तिमा हो तो एक दिन उसका एक अमली काम के लिए आप मटेरियल तैयार करके उनके हाथ में दे दे कि हर दुकान, हर होटल, हर घर पर दस्तक देकर हम उनको एक हैंडबिल की सूरत में कम से कम जमात इस्लामी का पैगाम पहुंचा दे। ये लोग क़यामत में तुम्हारे गिरबान में हाथ डालेंगे। ये लाहौर आपका है, सैयद मौदूदी का शहर है, हजरत अली हजवीरी रहमतुल्लाह अलैह का, अल्लामा इकबाल का। तो हम ये चाहते हैं कि इसको एक मॉडल शहर बना दे। आप और आपका जो नज़म है बहुत मेहनत करते हैं, अल्लाह ताला कबूल फरमाए, लेकिन उसका नतीजा सामने आना चाहिए। ये किस किताब में लिखा है कि हमेशा इस शहर पर दरिंदों और करप्ट लोगों की हुक्मरानी होगी? इसलिए इस मुल्क में एक हकीकी इनकलाब के लिए शहर लाहौर को बदलना है। अब बिल्कुल माहौल बदला हुआ है। मैं परसों क्वेटा में था, दरिंदगी और क्या है। 10 लाशें वहां पर मौजूद और लोग रो रहे हैं और हुक्मरान जाने के लिए तैयार नहीं है। ये अदान में 2-3 मिनट वक्फा कर ले, मैं खत्म करता हूं। मैं वहां सुबह के वक्त पहुंचा, जावेद कसूरी साहब भी साथ थे। -8 के दर्जा हरारत में, -8। आपकी कौम की माएं और बेटियां आसमान के छत तले बैठे हैं,
वज़ीर आज़म के इंतजार में 7 दिनों में वो नहीं जा सके। हाल यह है कि हम उस तहजीब के अलंबरदार है कि वक़्त का हुक्मरान कहता है कि अगर कोई कुत्ता भी भूख से मरता है उसके बारे में मुझसे पूछा जाएगा। पत्थर दिल इंसान है, कहते हैं मुझे खतरा है। आपको अगर खतरा है, स्वीडन में एक वज़ीर आज़म सब्जी लेने के लिए जाता है, उस पर हमला हुआ तो किसी ने असेंबली में कानून लाया, तजवीज की कि वज़ीर आज़म के लिए सिक्योरिटी का इंतजाम करे, ये करे और वो करे। असेंबली ने फैसला किया कि जो वज़ीर आज़म डरता है उसको नहीं करना चाहिए वज़ारत उज़्मा। वही सिक्योरिटी होगी जो इस मुल्क के हर शहरी को हासिल है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। आपके मुल्क में क्या हो रहा है? इसलिए इस सुबह और शाम को बदलने के लिए जद्दोजहद करे। और मैं चाहता हूं आखिरी 2 बात कि एक वक्त एक इंसान अपने घर पे बैठा था, उसने आसमान पर बादल देखा। उसने बादल को मुखातिब किया कि बादल जहां भी आप बरसेंगे तुम्हारे पानी के नतीजे में जो फसल पैदा होगा उसका खराज हमारे बैतुल माल में आएगा। ज़कात होगी तो भी मेरी बैतुल माल में, और खराज हो तो भी हमारे यहां आएगा। ये विजन है इस्लामी क़ियादत का। लेकिन ये तभी हो सकता है कि जो उमर बिन अब्दुल अजीज ने फरमाया कि क़ियादत ऐसी हो कि वह अय्यकून फहीमन व अय्यकून हलीमन व अय्यकून अफीफन व अय्यकून सलीबन, वो फहम रखता हो, वो सबर और हलीम मिजाज हो, पाक दामन हो, मुस्तकिल मिजाज हो। फिर मोजज़ात रोनमा होते हैं, फिर आग गुलिस्तान बनती है, फिर समंदर रास्ता देता है, फिर जंगल के जानवर तुम्हारे लिए रास्ते खाली करते हैं, फिर 100 और 100 1000 के बराबर होते हैं। इसलिए इमाम और निजाम दोनों को बदलने के लिए लाहौर को बदलना पड़ेगा। मैं इसी उम्मीद के साथ अपने गुफ्तगू को खत्म करता हूं कि इंशाअल्लाह आइंदा इज्तिमा होगा तो उसमें कारकर्दगी की रिपोर्ट की बजाय कारकर्दगी यही होता है कि मैंने इतने दौरे किए, हम नताइज का रिपोर्ट लेंगे कि अफरादी कुव्वत में इजाफा, तंजीमों में इजाफा, बल्दियात में कामयाबी, कौमी और जनरल इलेक्शन में कामयाबी, ये हुआ है। इसलिए कि दुनिया हमारे सही को नहीं देखती है, दुनिया समझती है कि नताइज किया है। तो हम चाहते हैं कि एक रिजल्ट ओरिएंटेड एक्शन हो लाहौर में और उसके नतीजे में लाहौर बदल जाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।